नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं हामिद मीर साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं मारवी मेमन साहिबा, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं नदीम मालिक साहब। और वक्फे से पहले हामिद मीर साहब के कहने के बाद मारवी मेमन साहिबा जो थी वो डेस्परेट थी कुछ कहने के लिए। मारवी टू यू। नहीं, डेस्परेट तो नहीं है, मैं तो सिर्फ एक एनालिसिस करना चाह रही हूँ कि जब इलेक्शन रूल्स में डेस्परेशन आपकी रुक गई ना ब्रेक हाँ, नहीं वो अच्छा नहीं, मैं सिर्फ कह रही हूँ इलेक्शन रूल्स में यही है ना, कैंपेनिंग नहीं हो सकती, लेकिन अगर कैंपेनिंग का हिस्सा वो यही है कि अच्छाइयाँ और बुराइयाँ बता रहे हैं, वो टीवी प्रोग्राम्स वो लास्ट मिनट तक बता रहे हैं, तो इनका तो कसूर नहीं है ना। वो इलेक्शन रूल्स को फिक्स करने की जरूरत है कि अब उन इलेक्शन रूल्स में हमें ये भी डालना पड़ेगा, क्योंकि अब मीडिया का जो सारा एनवायरनमेंट है वो चेंज हो चुका है, तो अब मीडिया के ऊपर भी शायद कोई जरूरी होगी पाबंदी कि भाई लास्ट डे पे शायद ऐसे प्रोग्राम्स ना करें जिससे आपको पता है कि नहीं पता है कि हामिद मीर साहब के प्रोग्राम के बाद शेख साहब बहुत जल्दी फिर एक और टेलीविजन चैनल पे भी चले गए। मैं वही कहना चाह रही हूँ, इनकी तो गलती नहीं है क्योंकि लीगली इन्होंने कोई गलत काम ऐसा नहीं किया है, लेकिन फिर हमें ये सोचना पड़ेगा कि कैंपेनिंग अगर चल रही है थ्रू दोस प्रोग्राम्स, तो शायद इलेक्शन रूल्स में ये शायद आना पड़ेगा। इसको इस पर सोचो इलेक्शन रूल्स का क्या दखल है? देखिए, आप माइक्रो मैनेज करने की कोशिश ना करें जिस चीज में क्या इसका इम्पैक्ट, अगर शेख रशीद के खिलाफ हामिद मीर के प्रोग्राम का इम्पैक्ट से 40,000 वोट उनका चला गया, 40,000 कैसे चला गया यार? ये मैं नहीं मानने के लिए आमादा, ये मैं नहीं मानने के लिए आमादा, क्योंकि एक प्रोग्राम के ऊपर होगा, हामिद का इन्फ्लुएंस होगा, लेकिन इतना नहीं है कि 40,000। अगर हामिद मीर एक प्रोग्राम कर रहे थे जिसमें इन्होंने बताया अच्छाइयाँ या बुराइयां, वो हो सकता है सही था या गलत था, उस बहस में जाए बगैर, तो दूसरे प्रोग्राम के ऊपर नून का बंदा अपनी बात कर रहा था, तीसरे चैनल पे पीटीआई का बंदा इमरान खान अपनी बात कर रहा था। मोहित साहब, आप मुझे सवाल का जवाब देना कि क्या अगर एक आदमी जो है वो शेख रशीद जो है वो ये कहना शुरू कर दे कि काफ लीग मुशर्रफ की बाकियात है, ठीक है, तो क्या फिर ये मेरा फर्ज नहीं है कि मैं शेख साहब को पुराने उनके क्लिप्स चला के दिखाऊं कि आप मुशर्रफ साहब के बारे में क्या कुछ कहते थे, उनको सैयद मुशर्रफ कहते थे? और नहीं, अदर देन दैट शेख साहब प्रेसिडेंट मुशर्रफ के सबसे तगड़े मिनिस्टर थे। अच्छा, ऐसे वैसे मिनिस्टर नहीं थे, उन्होंने बहुत डिफेंड किया है प्रेसिडेंट मुशर्रफ को एंड तक। इसमें कोई टू वेज नहीं है। क्या हम तीनों यहाँ शेख रशीद के खिलाफ लॉबी कर रहे हैं? ये आपके जवाब से मुझे यही तासुर मिला। मैं हकायक बता रही हूँ। मेरा आपसे सवाल है जनाब कि क्या फिर आपका मीडिया का ये फर्ज नहीं है कि वो आईना दिखाए? आप अपने प्रोग्राम में कितने लोगों को सवाल पूछ लेते थे अपने आप से? अच्छा, अब देखिए मेरा प्रॉब्लम क्या है। मेरा प्रॉब्लम यह है कि मैं शेख साहब को पिछले 20-22 साल से जानता हूं, ठीक है। जब वो जेल में हुआ करते थे तो जेल से भी मुझे खत लिखा करते थे, फिर उन्होंने जेल में जो किताब लिखी मैं बार बार आपको दिखा रहा हूं। इस किताब में जो उन्होंने जुबान इस्तेमाल की है वो लिखते हैं पेज 136 पर कि अगर मैं असेंबली में नहीं होता था तो बेनजीर भुट्टो मुड़ के देखती थी, नुसरत भुट्टो तो शरारती बच्चों की तरह मेरा मुंह चिढ़ाती थी, और कई मरतबा मुझे स्पीकर के नोटिस में लाना पड़ा कि ये मेरी तरफ मुंह करके मुझे गालियां देती हैं। फिर मैंने बेनजीर को पिंकी का नाम दिया, राजकुमारी का नाम दिया, नुसरत भुट्टो को मादर मलका का नाम दिया, हाकम जरदारी को गॉड फादर का नाम दिया। अब इससे थोड़ा सा हम आगे चलते हैं। पीएमएलक्यू पे भी उन्होंने कहा कि पीएमएलक्यू ने तो मेरा साथ नहीं, ये सब अनबिलीवेबल। मैंने जब अभी ये बात तो हामिद मीर साहब से एक मारवी आपकी भी इजाजत से कि पीपल्स पार्टी जिसके खिलाफ ये सारी बातें कही गई, अगर आसिफ जरदारी अपने वोटर्स को इंकरेज कर रहे हैं कि उनको वोट करें डिस्पाइट द फैक्ट कि ही हैज रिटन ऑल दिस, तो उसके ऊपर भी तो कुछ बात होनी चाहिए। बिल्कुल, तो उस पे मैं पीपल्स पार्टी वालों को ये कह रहा था, ये चीज पीपल्स पार्टी के वोटर को भी नहीं, इस पे तो हम आएंगे, लेकिन मैं सब ये कह रहा हूं कि कह रहे हैं कि पीएमएलक्यू ने भी मुझे सपोर्ट नहीं किया। आई वाज शॉक्ड, मैंने जब ये सुना मुझे तो नहीं समझ में आया, क्योंकि मुझे वो अच्छी तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस याद है। मैं खुद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में थी जहां चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज इलाई और सारे बड़े पीएमएल के लीडर्स ने मिल के शेख रशीद साहब की हिमायत का ऐलान किया था, और हम सब ने ऑफर किया था कि शेख साहब जब भी आपको जरूरत हो हम हाजिर हैं, जलसों में जो भी काम हो हमें बताएं, हम हाजिर हैं। लेकिन हमें कभी कॉल बैक नहीं आया कि जी आपकी जरूरत है। तो मैं इस स्टेटमेंट से शायद कुछ ऐसी चीजें जो हमें नहीं पता, लेकिन मैं आई वाज अंडर शॉक। देखो मेरी पार्टी, जहां तक मुझे पता है, मेरी पार्टी ने फुल सपोर्ट का ऐलान किया था, तो जब ऐलान किया तो पूछना पड़ेगा। जो काफ लीग की लीडरशिप की तरफ से कॉल गई थी शेख रशीद साहब की तरफ, जो हमारे कॉरेस्पोंडेंट से मुझे पता चला कि शेख रशीद साहब को उन्होंने ऑफर करवाई थी कि आप यहाँ एक जलसा अरेंज करें तो हम आके उसमें तकरीर करेंगे, जिसपे शेख साहब राजी नहीं हुए। उनका ख्याल था कि इनको ऑर्गेनाइज करके तो शेख साहब को उसमें बुलाना चाहिए, इनको आगे बढ़ के सपोर्ट करना चाहिए, जो इनकी सपोर्ट उनको नहीं मिली। अच्छा, प्रिंसिपल क्वेश्चन पे आ जाए कि अगर पीपल्स पार्टी ने शेख रशीद का मास्क पहना हुआ था और इस 45,000 वोट के अंदर पीपल्स पार्टी का वोट भी शामिल है, 30-35 से 25-30,000, तो इसका मतलब है कि शेख साहब के साथ साथ पीपल्स पार्टी को भी मार पड़ गई। जो ख्वाजा साद रफीक की स्टेटमेंट है वो तो कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी को हमने हराया, क्योंकि पीएमएलएन और वर्सेस पीपीपी वाली एक सिचुएशन तो थी, पीपल्स पार्टी सपोर्ट कर रही थी जरदारी साहब का जो कैंप था शेख रशीद को, क्योंकि अगर यहाँ पे पीएमएलएन हारती है
اور مانسیرا کی شکست کے بعد تو میرے خیال میں پی ایم ایل این کو ایک میجر بلو ہو سکتا ہے. ذاتی انا، صرف جو زرداری word صاحب کو نہیں ذاتی ہرا. انا انہوں نے یوز کیا نا، وہ جو ابھی ندیم کہہ رہے ہیں کہ وہ منصیرہ کے بعد یہ ذاتی انا بن چکا تھا اور ہم کہہ چکے تھے. بٹ دے ہیو ون اٹ. جیت گئے نا زرداری صاحب کو نہیں ہرایا. The point is کہ ان کو صرف انہوں نے زرداری صاحب کو دھاندلی نہیں کے ساتھ جیتا نا. صرف زرداری صاحب کو نہیں رہا. ندیم ملک صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، انہوں نے ان کا حوالہ دیا ہے سعد رفیق کی سٹیٹمنٹ کا. دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی سپورٹ کیا تھا شیخ رشید صاحب کو، اور چودھری شجاعت صاحب نے سپورٹ کیا تھا، لیکن شیخ رشید صاحب اس سپورٹ کو اون کرنے کے لیے ابھی تک تیار نہیں ہے کہ کیا تھا یا نہیں کیا تھا. اور بڑے بڑے ٹی وی چینلز بھی شیخ رشید کی سپورٹ کر رہے تھے. صرف ایک کمزور سے کیپٹل ٹاک پہ وہ غصہ اتار رہے ہیں. کمزور نہیں ہے ہاں، لیکن ٹی وی چینل جو ہے آپ دیکھیں کہ شکیل وان کو اگنور کر رہے تھے اور شیخ رشید ہر جگہ پہ چھایا ہوا تھا اور فرمائش کر کے شیخ آتا صاحب کا تھا. اپنا پرسنل ایک ریپورٹ تھا میڈیا کے ساتھ. میڈیا کے ساتھ نہیں، میڈیا اونرز کے ساتھ. مانوی یہ بتائیں اس میڈیا کو آپ اونرز کے کیسے، ساتھ. مانوی اس کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گی کہ یہ سارا کا سارا رائٹ کا ووٹ تھا، پی ایم ایل این، پی ایم ایل کیو، جماعت اسلامی، تحریک انصاف، جے یو آئی، اور یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ گینگ اپ ہو جاتے ہیں، رائٹ ہی کا ووٹ سپلٹ ہو جاتا ہے اور سارے کے سارے پی ایم ایل ان کے خلاف سے پیپلز پارٹی بھی. یہ ہوا کیوں؟ وائی؟ آئی تھنک پی ایم ایل کا جہاں تک تعلق ہے میری پارٹی کا، تو ہم نے تو ان کے حق میں اعلان کیا تھا، تو وہ تو ووٹ ان کے خلاف، تو جو بات ہو رہی ہے مجھے وہی نہیں سمجھ میں آ رہا کہ وہ ووٹ کیسے ان کے خلاف جا سکتا ہے جب ہم نے ان کے حق میں اعلان کیا تھا. یہ تو مجھے سمجھ نہیں آئی بات. باقی جہاں تک رائٹ اور لیفٹ کی بات ہے تو پیپلز پارٹی کا کتنا ووٹ گیا ان کے جو ابھی تک جو نمبرز آئے، اور کتنا ان کی اپنا جو تھا ووٹ ہے، اور کتنا نون لیگ کی بیڈ پالیسیز پنجاب میں اس کی وجہ سے شیخ صاحب کا ووٹ انکریز ہوا ہے، اور پیپلز پارٹی کی بیڈ پالیسیز کی وجہ سے کتنا امپیکٹ آیا ہے. اٹ ہیز ٹو بی looked at carefully. میرے خیال میں جو الیکشن ریزلٹس انڈیکیٹ کر رہے ہیں 2002 سے کمپیریزن، جب نون لیگ ابھی برسر اقتدار نہیں تھی، اس وقت جنرل پرویز مشرف کی حکومت تھی، ووٹنگ ٹرینڈ جو شو کرتا ہے وہ تو کلیئر انڈیکیشن یہی ہے کہ پارٹیز نے اپنی اسٹرینتھ ریٹین کی ہے. پی ایم ایل این نے لوز نہیں کیا. اس وقت پی ایم ایل این کے مقابلے میں تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ نہیں تھا، اس وقت جماعت اسلامی کا کینڈیڈیٹ نہیں تھا. ابھی ڈاکٹر کمال اور یہ جازی صاحب کے ووٹ جمع کر لیں تو دیٹ ووٹ اصولی طور پر جو ہے وہ نون کے امیدوار کی طرف جانا چاہیے. تو 70-72 اگر ووٹ بنتا ہے ان کا پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ کا، پلس جماعت اسلامی اور وہ تحریک انصاف والے 2002 میں تھے ہی نہیں. بٹ ایک ڈفرنس ہے نا، ایک ڈفرنس سب سے بڑا یہ ہے کہ ایک بات انہوں نے صحیح کی، دی انٹائر پنجاب، وہ کہہ رہے ہیں پورا پنجاب ان کے خلاف تھا، پوری پنجاب کی اسٹیٹ مشینری ان کے خلاف کام کر رہی تھی. تو وہ بات ایک سگنیفیکنٹ فیکٹر. یہ بات صحیح ہے، لیکن اسلام آباد تو سپورٹ کر رہا تھا. اسلام آباد پریزیڈنٹ ہاؤس سپورٹ کر رہا تھا شیخ رشید. لیکن اسلام آباد کا انفلوئنس غالباً نہیں تھا نا پنڈی میں. مسئلہ سارا یہ ہے نا، اسلام آباد کے پریزیڈنٹ ہاؤس سے جو انسٹرکشن جاری ہوئی اس پر شیخ رشید کو پیپلز پارٹی کا 20 سے 25 ہزار ووٹ پڑا ہے. دیکھیں جو شیخ رشید کا اپنا ووٹ ہے 2008 کے الیکشن ریزلٹ کو اگر آپ سامنے رکھیں تو وہ 15,000 ہے، اس میں ایڈ ہوا ہے پیپلز پارٹی کا ووٹ 30,000. ہاں، اور اسی وجہ سے وہ 40 سے اوپر گئے ہیں. اور اس میں شیخ رشید صاحب جو ان کو میرا خیال ہے داد بھی دینی چاہیے کہ اتنے وہ ووٹ لے گئے ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ مسلم لیگ نون جو ہے یہ اس کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ شیخ رشید جیسا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ اس کے مقابلے میں 40,000 ووٹ لے گئے. ایگری کہ شیخ رشید نے اپنے آپ کو سیاسی طور پہ زندہ کر لیا 45,000 ووٹ لے. نہیں، میرا نہیں خیال، اس لیے کہ ان کا الیکشن میں حصہ لینا جو ہے وہ ایک بہت بڑی ان کی غلطی تھی. اور اب آئندہ وہ کیا کریں گے؟ کیونکہ اس الیکشن میں انہوں نے کچھ غلطیاں کی ہیں. مثلا وہ پرویز مشرف صاحب کو ڈس اون کرنے کی کوشش کر رہے تھے، وہ آخری دنوں میں کاف لیگ کو ڈس اون کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جی کاف لیگ مشرف کی باقیات ہے. تو یہ اب بات اگر کاف لیگ ان کو سپورٹ کر رہی ہے پبلکلی، ہاں، اور کاف لیگ اس کو سپورٹ کر رہی تھی اور انہوں نے پیپلز پارٹی کے ووٹ تو لے لیے، لیکن آخری دنوں میں یہ مقابلہ بن گیا تھا این آر او ورسز چارٹر آف ڈیموکریسی. جسٹ موونگ ٹوڈز بریک. لیکن کوئی شیخ صاحب کا فیوچر کیا ہے؟ لیکن اگر کاف لیگ کی جس طرح سے ابھی بات کی اور ڈسون والی بات کی، اگر انہوں نے ڈسون کرنے کی کوشش کی تو کاف لیگ آن اٹس اون بھی تو ڈسون کر رہی ہے نا پریزیڈنٹ مشرف، وہ بھی تو پروسیس آن ہے. اٹس ناٹ کہ صرف وہ ڈسون کرنے لگے تھے، کاف لیگ بھی تو ڈسون کر رہی ہے نا. تو وہ اس نیٹ سارا کا سارا افیکٹ آتا ہے. دیکھیں آپ مستقبل کی بات کر رہے ہیں، میرے خیال میں پالیٹکس میں وہ ہارے تو ہیں اور بری شکست ہے ان کی. 2002 میں بھی بڑی بری تھی اور یہ والی اس سے کمپیریٹیولی بہتر ہے، لیکن بہرحال وہ ہارے. میں نہیں کہتا 6 دفعہ الیکشن جیتے ہوئے ہیں اور منسٹرز وسٹرز بھی، اور ان کی پرسنالٹی ایسی تھی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ کو نہیں اتنا ٹائم دیا، ہم خواجہ سعد کو بلا لیتے تھے، خواجہ آصف کو بلا لیتے تھے. ادھر سے ناظرین ندیم ملک نہیں مانتے کہ شیخ رشید کا فیوچر ختم ہو گیا. اس موقع پر ہم لیتے ہیں بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے اسی پوائنٹ سے اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے بریک کے بعد.